أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیزوں، دوستوں، بھائیوں اور بہنوں اور میرے پیارے ناظرین، آپ کے سامنے نئے سبق کو پیش کرنے سے پہلے گزشتہ سبق کو یاد کر لیں۔ گزشتہ سبق میں پڑھے تھے نصرہ اور خلق، جو ماضی میں بنتا ہے، فعل مضارع میں ہوگا ینصرو یخلقو۔ اگر TPIA سے کریں تو بہتر رزلٹ دے گا۔ نصرہ ینصرو، نصرو یعنی جمع، نصرو ینصرون، نصرتا تنصرو، نصرتم تنصرون، نصرتو انصرو، نصرنا ننصرو۔ اسی طرح خلقا یخلقو، خلقو یخلقون، خلقتا تخلقو، خلقتم تخلقون، خلقتو اخلقو، خلقنا نخلقو۔ اسی کے گروپ والا دوسرا سبق یعنی ذکرہ اور ابدا بھی پریکٹس کے لیے ہیں۔ آئیے اب نئے سبق کی طرف چلیں۔ آپ مارک کریں گے اگر بھی یہ نیا سبق یعنی جوات رے بے سے بنا ہے، یعنی 3 حرف سے بنا ہے، مگر وہ جس وقت ماضی سے مضارع بنتا ہے تو 2 نمبر حرف میں زیر اور 3 نمبر حرف میں پیش لگتا ہے، یعنی ضربا یضربو، وہ مارتا ہے یا مارے گا۔ ہی ہٹس اور ول ہٹ، مارے با ماری بو، جمع ہوا ضربو یضربون، وہ سب مارتے ہیں یا ماریں گے۔ دے ہٹ اور ول ہٹ، سمانے مارونتی با ماری بے۔ ضربتا تجربو، آپ مارتے ہیں یا ماریں گے۔ یو ہٹ اور ول ہٹ، اپنو مارونتی با ماری بے۔ ضربتم تجربون، آپ سب مارتے ہیں یا ماریں گے۔ یو آل ہٹ اور ول ہٹ، اپنو مانے مارونتی با ماری بے۔ ضربتو اجربو، میں مارتا ہوں یا ماروں گا۔ آئی ہٹ اور ول ہٹ، منہ مارے با ماری بھی۔ ضربنا نضربو، ہم سب مارتے ہیں یا ماریں گے۔ وی ہٹ اور ول ہٹ، امبے مانے مارو با ماری بو۔ آئیے ہم اسے TPIA کے ذریعہ کریں۔ یضربو یضربون، تضربو تضربون، اجربو نجربو۔ آئیے ہم عربی میں بول چال کریں۔ حل یضربو، کیا وہ مارتا ہے یا مارے گا؟ ڈز ہی ہٹ اور ول ہٹ، کون سے مارے با ماری بو؟ لا یضربو، نہیں وہ مارتا ہے یا مارے گا۔ ہی ڈز ناٹ ہٹ اور ول ناٹ ہٹ، سے مارے نہیں با ماری بو نہیں۔ اب ہم بولیں حل یضربو لا یضربو، حل یضربون لا یضربون، حل یضربون لا یضربون، حل تضربو لا اضربو، حل تضربون لا نضربو۔ اسی طرح اگر بھی فعل ماضی میں 3 حرف اور 3 جبر پڑھتے ہیں، مگر یہاں سین میم عین سے بنا ہے، سمی اور بیچ والے حرف پر ماضی میں زیر لگا ہوا ہے، اور اس کا مضارع جو 39 بار قرآن میں آئے ہیں ہوگا یسمعو، سمع یسمعو، وہ سنتا ہے یا سنے گا۔
he listen और will listen से सुने बा सुनिबो। समेऊ यस्माऊन यानी जमा, वो सब सुनते हैं या सुनेंगे। दे लिसन और विल लिसन। समीता तस्माऊ, आप सुनते हैं या सुनेंगे। यू लिसन और विल लिसन, तुम्हें सुनो बा सुनिबो। समी तुम तस्माऊन, आप सब सुनते हैं या सुनेंगे। यू लिसन और विल लिसन, आपण माने बा तुम्हें माने सुनो बा सुनिबो। समी टू अस्माऊ, मैं सुनता हूँ या सुनूंगा। आई लिसन और विल लिसन, मुँह सुने बात सुनी। समीना नस्माऊ, हम सब सुनते हैं या सुनेंगे। वी लिसन और विल लिसन, आंबे माने सुनू बात सुनीबू। अगर टीपीआई के जरिया करें तो होगा यस्माऊ यस्माऊन, तस्माऊ तस्माऊन, अस्माऊ नस्माऊ। आप एक बात याद रखें, माजा का मतलब भी होगा वाह क्या या कौन। आइए अरबी में बोलचाल करेंगे। माजा यस्माऊ, क्या वो सुनता है या सुनेगा। इज ही लिसन और विल ही लिसन, कौन से सुने बात सुनिबो। उसका आंसर होगा, उसका जवाब होगा यस्माउल कुरआन, वो कुरआन सुनता है और सुनेगा। ही लिसन कुरआन और लिसन कुरआन से कुरआन सुने बास कुरआन सुनी। तो अब बातचीत ऐसा करें, माजा यस्माऊ यस्माउल कुरआन, माजा यस्माऊन यस्माऊन नल कुरआन, माजा तस्माऊ अस्माउल कुरआन, माजा तस्माऊ तस्माउल कुरआन। बिल्कुल बा यस्माऊ की तरह अलीमा या अलमू, वो जानता है या जानेगा। ही नोज और विल नो से जाने बा जानिबो। अमेला या अलमू, वो अमल करता है या करेगा। ही डज और विल डू से करे बा करिबो। इसको आप करें, ये आपका होमवर्क है, आप इसको खुद करें। आइए मैं अब अपने मुतालिक कुछ बोल रहा हूँ। इस नाचीज का नाम मोहम्मद हबीबुर रहमान खान है। अपना घर डेराबीस और जिला केंद्रापड़ा उड़ीसा का रहने वाला हूँ। ये नाचीज एक स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय था और अपने एम्प्लॉय एसोसिएशन का स्टेट प्रेसिडेंट भी था। आप जानते हैं, दूसरे पॉलिटिकल लीडर की तरह कुछ झूठ और कुछ सच बोलना मेरा काम भी था। मगर जिस वक्त कुरान का मुताला किया तो समझ में आया, जैसे सर्विस में ज्वाइन किया तो रिटायर करना भी पड़ेगा, उसी तरह अगर दुनिया में अगर पैदा हुए तो मौत भी आएगा। मगर सर्विस के रिटायर के बाद आपको पेंशन मिलेगा या कुछ पैसा मिलेगा। मगर दुनिया में मौत यानी फाइनल रिटायरमेंट के बाद सिर्फ अमल का बदला और गुनाहों का सजा मिलेगा। बस जब तक दुनिया में हो अपने गुनाह से तौबा कर रहा हूँ और अल्लाह ताला से मगफिरत के लिए दुआ मांगता हूँ और आपसे दुआ का मुंतजिर हूँ। आप भी इस गुनहगार के लिए दुआ करें। आपसे एक बात कहूँगा, ये हदीस है, बल्लगू इन्नी वलो आया, पहुँचा दो मेरी तरफ से अगर से एक ही आयत हो। बुखारी 3461। आप भी इसे दूसरे तक पहुँचा दें, यानी इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, हो सके आपके जरिए किसी को फायदा पहुँचे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।